बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और दुखी दिल के साथ कि हमारे बरादर इस्लामी मुल्क ईरान में इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो शायद इस्लामी दुनिया के लिए इतना अच्छा नहीं है जितना दिखाने की मगरबी मीडिया कोशिश कर रहा है। ईरान में होने वाले जो फसादात हैं वो बहुत ज़्यादा फैल गए हैं और अब तेहरान पर भी जो है मुजाहिरीन और पुरतशद्दद हो गए हैं और इस्लामी जमहूरिया ईरान का झंडा उतार कर फाड़ दिया गया है। जी हाँ, वही झंडा जिस पर वो शेर के निशान वाला पहलवी निशान ख़त्म कर कर अल्लाह का निशान बनाया गया था, उस झंडे को ना सिर्फ उतारा गया और बल्कि उसकी बेहरमती भी की गई। तो ये किसी सूरत भी काबिल कबूल बात नहीं है किसी के लिए भी। ईरान में अगर महंगाई का मसला है तो ज़रूर एहतजाज होना चाहिए था, लेकिन इस एहतजाज के पीछे मुसाद और CIA किस हद तक इन्वॉल्व हैं इसके सबूत मिल गए हैं। जी हाँ, एक एजेंट पकड़ा गया है इन पुरतशद्दद मुजाहरों में जिसने इस बात का इतराफ़ किया है कि वो मुसाद के लिए काम करता है और उसने इन मुजाहरों को इन मुजाहिरीन को तशद्दुद पर उभारा। ईरान के इलाके ऐलान में दुश्मन के एजेंट्स जो हैं वो असला लिए नज़र आ रहे हैं और बताया ये जा रहा है ईरानी मीडिया से कि ये वो लोग हैं जो इन मुजाहरों को पुरतशद्दद बना रहे हैं। ये अवामी मुजाहरा अब नहीं रहा है, साजिशी मुजाहरा बन गया है और इस साजिश के तहत तेहरान पुलिस ने हंगामा राई करने वालों में से एक शख्स को गिरफ़्तार किया तो वो मुसाद का एजेंट निकला। मैं उसकी तस्वीर भी साथ शेयर कर देता हूँ, उसकी वीडियो भी मौजूद है जिसमें वो अपनी बात का, अपने जुर्म का इतराफ़ कर रहा है कि वो मुसाद की तरफ से आया। तो देखें, जो पहले दिन से जब ये मुजाहरे शुरू हुए थे, आज 14वां रोज़ है, पहले रोज़ मैंने ये कहा था कि इस मुजाहरे के पीछे इजराइल और अमेरिका हैं जो कि नहीं चाहते हैं कि ईरान दिफाई तौर पर मजबूत मुल्क बने। अब ऐसी अफवाहें फैलाई जा रही हैं, इसमें ना सिर्फ मगरबी मीडिया शामिल है बल्कि कुछ हमारा मशरक़ी मीडिया, आप समझ जाएं इस बात को कि कुछ अरबी ज़ुबान मीडिया जो है वो भी इस बात को प्रमोट कर रहा है कि शायद जो वहाँ के सुप्रीम लीडर हैं अली ख़ामनेई वो भागकर रशिया या मॉस्को में जाए पनाह ढूंढ रहे हैं। इसके साथ साथ दोनों तरफ से सोशल मीडिया वार भी जारी है, लेकिन ईरान से जो है ईरान से खबरें आने वाली खबरें जो हैं वो कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं हैं। ईरान से एक दोस्त ने ये बताया कि वहाँ पर ब्लैक आउट है, यानी बिजली भी बंद कर दी गई है, इंटरनेट पहले से बंद है, परवाज़ें मुअत्तल हैं। तमाम मुल्कों के सफारत खाने जो हैं वहाँ पर राब्ता नंबर्स दे दिए गए हैं कि वहाँ के रहने वाले लोग अगर ईरान में मौजूद हैं बशमूल पाकिस्तान तो वो सफारत खानों से राब्ते में रहें, क्योंकि तेहरान में भी हर गुज़रते लम्हे के साथ साथ ये मामला जो है मज़ीद कशीदा होते चले जा रहे हैं। इस वक्त 31 सूबों के 200 से ज़ायद मकामात पर मुजाहिरीन पीछे हटने को तैयार नहीं हैं और पुलिस इस पर गोली चलाने को तैयार नहीं है, क्योंकि ये उनके अपने लोग हैं। वो इस्लामी इनकलाब जो 1979 में आया था, इमाम ख़मीनी फ़्रांस से तेहरान में उतरे थे और वहाँ से रज़ा शाह पहलवी जो थे, जो कि पहलवी ख़ानदान के आखिरी बादशाह थे, वो फ़्लाइट करके अमेरिका चले गए थे। आज उनका बेटा अली रज़ा शाह पहलवी जो है वो इन मुजाहिरीन की पुश्त पनाही कर रहा है और उनको बकअप कर रहा है। ईरानी सुप्रीम कमांडर जो हैं अली ख़ामनेई, उनका बयान भी आ गया और उन्होंने कहा डोनाल्ड ट्रंप जो है इस सारे मामले को, डोनाल्ड ट्रंप और इजराइल जो है हवा दे रहे हैं और वो इस सारी साजिश के पीछे छुपे किरदार हैं। हुआ क्या ईरान में एकदम से, आज सुबह एक दोस्त ने भी ये बात मुझसे पूछी कि भाई एकदम से हुआ। मैंने उनसे कहा कि एकदम से नहीं हुआ, आप ज़रा 2-3 चीज़ों को रिलेट करके देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि ये मामला था क्या। 2 माह पहले ईरान पर मज़ीद पाबंदियाँ आयद की जाती हैं डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। उसके बाद वेनेजुएला से आने वाले या जाने वाले 2 ऑयल टैंकर्स को रोका जाता है जिनके बारे में शुनीद ये थी कि ये ईरानी थे। ईरान क्योंकि ओपन मार्केट में अपना ऑयल सेल नहीं कर पा रहा था तो वो वेनेजुएला के रास्ते जो है उसको सेल किया जाता था। इन जहाज़ों को रोक लिया गया। इस तरह से वो सप्लाई लाइन जो कि डॉलर्स की थी वो कट गई। ईरानी जो करेंसी है वो बहुत हद तक डिवैल्यू, इतनी हद तक डिवैल्यू हो गई कि वहाँ पर शरह महंगाई 70% तक चली गई, यानी 70% लोगों की क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म हो गई, खाने पीने की अशिया की किल्लत हो गई और बहुत सारे इलाकों में तो लोग एक एक डबल रोटी के लिए लाइनों में लग गए। ये वो हालात थे जो किसी बड़े इनकलाब का
پیشیمہ بن جاتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو سرکمسٹانسز، جو حالات پیدا کیے جا رہے تھے، اس میں یورپ اور امریکہ مل کر کام کر رہے تھے، اور ان کے ساتھ ایران کے اندر موجود لوگ، اب سمجھ آئیں وہ کون لوگ ہیں؟ جی ہاں، انڈین ایجنٹس جنہوں نے اسرائیل کی مدد کی تھی ایران اسرائیل وار میں، وہی ان پرتشدد مظاہروں میں زیادہ ایکٹیو ہو کر ایران کے لوگوں کو ابھارتے رہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے، اب پوری دنیا سے یہ پیغامات آ رہے ہیں کہ ایران میں مظاہرین پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ یہ نہیں دکھایا جا رہا کہ مظاہرین کیا تشدد کر رہے ہیں۔ وہاں گاڑیاں جلائی جا رہی ہیں، گورنر ہاؤس کو آگ لگائی گئی، جو سول سیکریٹریٹ ہے اس کو آگ لگائی گئی، سرکاری عمارات میں توڑ پھوڑ کی گئی، اور ایرانی پرچم کو بھی اتار کر اس کی بے حرمتی یعنی اس کو پھاڑا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں مظاہرے شروع کرا دیے ہیں رضا شاہ پہلوی کے حق میں، اس کی جھنڈے اٹھا کر، اور اس پرانے ایران کے جھنڈے اٹھا کر، اور بادشاہ کی تصویریں اٹھا کر ایرانی جو ہیں گلیوں میں یورپی لباس پہنے ہوئے ناچتے گاتے نظر آتے ہیں، کہ ان کے خیال میں وہ اسلامی انقلاب جو 1979 میں آیا تھا اور اس کے بعد ان کو ملک سے فرار ہونا پڑا تھا، اس کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ پاسداران اسلام نے کیونکہ زیادہ سختی کی تھی اور یہ کہا تھا کہ وہ اسلامی لباس یا لباس اوڑھیں مطلب پہنے، عبایا، اور جو مرد حضرات ہیں وہ اپنے سطر کے حوالے سے جو ہے وہ ویسا لباس پہنے جیسا ہے۔ اس کے خلاف جو ہے یہ موومنٹ یورپی ممالک اور امریکہ میں چلتی رہی ہے، اور ایران کی موجودہ گورنمنٹ کے خلاف مظاہرے ہوتے رہے ہیں، لیکن اب ایران کے اندر مہنگائی کے مظاہروں کو بنیاد بنا کر اب تک 50 سے زائد افراد جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں، جن میں 10 کے قریب جو ہیں پولیس اہلکار شامل ہیں، 5 بچے بھی شامل ہیں جو گولی کا نشانہ بنے۔ گولی کس طرف سے آئی؟ کیا پولیس کی طرف سے آئی یا مظاہرین کی طرف سے؟ اس کی کوئی وضاحت نہیں ہے۔ جب پرتشدد مظاہرے کرائے جاتے ہیں تو مظاہرین کے اندر سے ہی فائر چلتے ہیں۔ ہم نے تو اکثر یہی دیکھا ہے کہ وہ فائر اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ مظاہروں کو پرتشدد بنایا جائے۔ اگر مظاہرے پرتشدد ہوں گے تو اس میں لازمی بات ہے جو نقصان ہوگا وہ حکومت کا ہوگا، اور آنے والے 48 گھنٹے بہت اہم ہیں ایران کے لیے۔ ایران کی حکومت کا جو ہے اس وقت کنٹرول نہیں ہے۔ مختلف شہروں میں پولیس اہلکار جو ہیں وہ ایرانی گورنمنٹ کا حکم ماننے سے انکاری ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں یہ حق پر ہیں۔ اگر یہ معاملات ہیں، جب سیکورٹی ہاتھ اٹھا لے، آپ نے ترکی میں دیکھا تھا کہ ترکی میں جب انقلاب آیا تھا اور ترکی میں گورنمنٹ ٹوپل کی تھی اور طیب اردوان وغیرہ آئے تھے، تو اس وقت بھی ترکیہ کی فوج نے عوام پر ٹینک چڑھانے سے انکار کر دیا تھا۔ کچھ ایسا ہی صورتحال جو ہے وہ اس وقت نظر آتی ہے۔ وہاں پر بلیک آؤٹ ہے، بجلی نہیں ہے، انٹرنیٹ بند ہے، میڈیا کو روک دیا گیا ہے خبروں کی تشہیر سے۔ جو میڈیا کام کر رہا ہے وہاں سے چورے چھپی جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے، کسی کے پاس سیٹلائٹ فون ہے تو وہ اس کو استعمال کر رہا ہے، ویسے وہاں فون بھی بند ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک دوست نے یہ ساری صورتحال سے آگاہ کیا تھا، میں نے کہا آپ کو آگاہ کروں کہ ایران میں آنے والے 48 گھنٹے بہت اہم ہیں، اور وہاں پر وہ انقلاب جو 1979 میں آیا تھا اس کا کاؤنٹر ریولوشن جو ہے وہ طاقت میں آ سکتا ہے، یعنی اقتدار میں آ سکتا ہے، اور علی رضا شاہ پہلوی جو ہیں جو رضا شاہ پہلوی کے بیٹے تھے وہ تہران میں اتر کر بادشاہت کا دوبارہ سے اعلان کر سکتے ہیں۔ انتظار کر رہے ہیں نئی صورتحال جب بھی کوئی بنی آپ کے ساتھ دوبارہ گفتگو کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔